Assalamu alaikum ji, welcome to IME's official YouTube channel and today I'll be discussing about 3 points. वो 3 पॉइंट क्या हैं? पाकिस्तान की मईशत, इकॉनमी के बारे में थोड़े से कंपैरिजन करेंगे दुनिया के हवाले से और पाकिस्तान के हवाले से. फिर हम बात करेंगे आईएमई की, थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे एंड देन विल डिस्कस अबाउट पाकिस्तान एविएशन इंडस्ट्री. ये 3 पॉइंट्स बहुत रेलेवेंट हैं एक दूसरे से, क्योंकि इन तीनों के साथ एक आप समझ लें एक जॉइंट चीज़ है जो एक कॉमन वे को जाती है. आइए डिस्कस करते हैं. पहले बात करते हैं इकॉनमी के बारे में कि पाकिस्तान की इकॉनमी कहाँ जा रही है. एज यू कैन सी डॉलर, पेट्रोल, एवरीथिंग इज़ गोइंग अप. दो आई एम नॉट दैट एक्सपर्ट अबाउट इकॉनमी, बट जहाँ तक मैंने आर्टिकल्स पढ़े हैं, मैंने डिफरेंट इकोनॉमिक बिहेवियर्स देखे हैं. अब पिछले 5 से 10 सालों से देख लें, आपका डॉलर 5% एवरी ईयर ऊपर जा रहा है. जब 100 का डॉलर था फिर वो 105 का हुआ, फिर 105 का 5% लगा, फिर वो ऊपर गया. फिर इसी तरह पिछले साल 150 का था, फिर उस पर 5% लगा. इसी तरह हम ऊपर जाते जा रहे हैं. एंड एज पर उज़ैर यूनुस जो कि डॉन के एक आर्टिकल राइटर हैं, एंड आई हैव गॉन थ्रू मैनी अदर आर्टिकल राइटर्स जो कि फ्यूचर इकोनॉमिक्स को पढ़ते हैं और एक अपना सिनेरियो बिल्ड करते हैं कि कल को डॉलर कहाँ जाएगा. तो आई डोंट वांट टू से दिस, बट ऐसा लग रहा है कि फरवरी या मार्च के अंदर और एक्सपेक्ट बाय जून ये जो 2022 का टेन्योर होगा इस पे आप 200 हिट कर रहे हैं डॉलर को. अब ये मैं बात कर क्यों रहा हूँ और मुझे इतना I'm literally shaking from inside and outside कि ये डॉलर ऊपर जाने से हमें क्या नुकसान होगा. देखिए जैसे ही डॉलर ऊपर जाएगा दैट मीन्स कि आपकी प्राइस, आपकी जो पाकिस्तान की वैल्यू है वो नीचे जाती जाएगी. मैं यकीन करें, मैं जब पाकिस्तान में आया करता था तो ऑब्वियसली मेरे पास दरम होते थे, तो मैं दरमों को एक्सचेंज करता था. यूज्ड टू गेट गुड मनी, क्योंकि उस वक्त जब मैं वापस आता था तब दरम चल रहा था 28, 29 एंड नाउ इट्स 45. मतलब कैन यू सी द डिफरेंस? इट्स डबल नाउ. कहाँ 28, 29, कहाँ 45. और यहाँ पे जब मैं आता था तो मेरे पास ऑब्वियसली बात है कि 5,000 रुपया होता था. आई यूज्ड टू पे हार्डली 200-300 दरम, वो मुझे 5,000 बन जाता था. अब मैं पाकिस्तान में रहता हूँ तो मैं पाकिस्तानी करेंसी में कमाता हूँ. अब मुझे समझ आती है कि कितना मुश्किल है एक नॉर्मल आदमी के लिए यहाँ पे रहना. उसकी वजह पता है क्या है? क्योंकि मैं एक गाड़ी की नंबर प्लेट लगवाने गया हूँ तो मुझे 1,000 रुपया चार्ज किया गया. मैं एक खाना खाने जाता हूँ तो मुझे 1200-1500 चार्ज कर लिया जाता है. मैं कॉफ़ी पीने जाता हूँ, मुझे 1,000, मतलब 1,000 रुपये इज़ लाइक आप आज से 10-15 साल पहले चले जाएं और आपके लिए 100 रुपये की जो वैल्यू होती थी वो आज 1,000 रुपये की वैल्यू है. आप 1,000 रुपये लेके हैं वो ऐसे ख़त्म होता है. ये है नुकसान डॉलर के ऊपर जाने का कि आपकी चीज़ें एक्सपेंसिव हो जाती हैं और आपके पैसे बहुत जल्दी से और बहुत ज़्यादा यूज़ होना शुरू हो जाते हैं. हाल ही में एक ड्रामा आया था स्क्विड गेम, आई एम श्योर सब ने देखा होगा. आपने नोटिस किया वहाँ पे 10-10 हज़ार रुपये की एक छोटी सी चीज़ मिल रही है. मैंने ये, जब आप कुछ चीज़ देखते हैं ना, एनालाइज करें कि उसके अंदर क्या क्या चीज़ हो रही है, तो मुझे वहाँ पे पता चला कि जब करेंसी डीवैल्यू हो जाएगी, आई डोंट वांट कि ये हो जाए यहाँ पे कि पाकिस्तान में 10,000 का नोट भी निकले और 50,000 का नोट भी निकले, 1 लाख का नोट निकल आए. अगर इस तरह की सिचुएशन हो गई तो हमारी करेंसी इतनी डीवैल्यू हो जाएगी. अभी मैं जानता हूँ कि इतने मुल्क हैं जहाँ पे, आप ईरान को ले लें, जहाँ पे आपको लाखों रुपए लेके जाने पड़ते हैं सिर्फ शॉपिंग के लिए. तो मैं किस तरह समझाऊँ इस पाकिस्तान के मुल्क को कि चीज़ों को बैलेंस आउट करें. दुनिया कहाँ चली गई है, हम कहाँ चले गए हैं. मैं कुछ एग्जांपल्स मज़ीद देता हूँ पाकिस्तान की इकनॉमिक बिहेवियर की. इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बिहेव किस तरह हो रहे हैं. आईएमएफ किस तरह पे सैंक्शंस लगा रहा है. आईएमएफ ने एक और लोन हमने लिया है, जो खान साहब कहते थे कि हम लोन नहीं लेंगे, उनको लेना पड़ना था. आज चलें जाए, कल चल जाए, इट वाज एविडेंट. आप जो मर्जी चल जाए. मैंने एक बड़े मोतबर बंदे से बात की जो कि जर्नलिस्ट भी हैं. मैंने उनसे पूछा था कि बताएं, आपने खान साहब ने तो कहा था मैं लोन नहीं लूँगा. तो उन्होंने मुझे कहा था कि चाहे अगर ये नवाज शरीफ आ जाता या फिर बाकी आ जाते तो शायद वो 6 महीने पहले ले लेते. इमरान खान ने लेना तो था, बट ही वॉज नॉट एक्सेप्टिंग द फैक्ट कि मुझे लेना पड़ेगा. क्यों? क्योंकि तकरीरों में कुछ बोल दिया, करना कुछ पड़ रहा है. ऑब्वियसली बात है, रेजिस्ट किया खान साहब ने कि आप कोशिश करें कुछ इधर उधर से हो जाए, बट इट कुडंट वर्क आउट. और पाकिस्तान विल नॉट वर्क आउट अनटिल अनलेस हम एक होके नहीं चलेंगे. यहाँ पे अभी
یونیورسٹیز کی کل بھی مجھے کال آئی ہے ایک یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ کی، جی میں پائلٹ بننا چاہتا ہوں، یٹ اگین سیم تھنگ کہ جی یہ ڈگری کر لیں پھر پائلٹ بن جائے. حالانکہ ایسا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. آپ چاہ رہے ہیں کہ پہلے وہ ہماری دکان فل کرے پھر وہ دوسری دکان فل کرے، پہلے وہ 20 لاکھ ہمیں دے پھر 50 لاکھ ادھر دے. مطلب ہم سب نے مل کے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اس کو بھی لوٹنا ہے، اس کو بھی لوٹنا ہے، اس کو بھی لوٹنا ہے، اور پہلے میری جیب بھری جائے گی تو ہم اس کو آگے جانے دیں گے. فار گاڈ سیک کیوں اس طرح کرتے ہیں اپنے ہم اب ایک دوسرے کے ساتھ جب کرتے ہیں، مطلب کہانی تو گھر سے شروع ہوتی ہے. آپ کے اپنے ارد گرد دیکھ لیں رشتہ دار، پہلے آپ کے وہ پاکستان میں اکثر سنتے ہیں جی میرے اس نے فراڈ کر دیا، اس نے فراڈ کر دیا. اور میرا ماننا ایسا ہے کہ 50% لوگوں کو 50% نے فراڈ کیا ہوا ہے بقول ایوری ون. آپ جس سے مرضی بات چل جائیں وہ کہیں گے جی مجھے بھی فراڈ ہوا ہے، وہ کہے گا مجھے بھی فراڈ ہوا ہے. تو فراڈ کس کے ساتھ نہیں ہوا مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے. تو جب ایک پاکستان کا بیہیویئر ایسا بن چکا ہوا ہے کہ اس نے بھی فراڈ کرنا ہے، اس نے بھی فراڈ کرنا ہے، تو آپ کی اکانومی جلد ہی 50,000 اور 1 لاکھ کے نوٹ تک پہنچ جائے گی. اینڈ جو ایک پاکستان کی کریم ہے جو واقعی میں کام کرنا چاہ رہے ہیں، آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان یہ کہہ کے گئے ہیں کہ میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ میں نے پاکستان کو سرو کیا تھا. اٹس اے شیمفل پوائنٹ اینڈ آئی ایم ashamed, یو شوڈ بی ashamed آف یور سیلف. اگر آپ اس کو دیکھ رہے ہیں، مجھے پتہ ہے کسی کو شرم نہیں آنی ہے، مجھے پتہ ہے، کیونکہ یہ ہم ٹھیک ہونے والے ہے ہی نہیں ہے. میرے اپنے اسٹوڈنٹس ہیں جن کو میں نے اتنے اچھے ٹریٹمنٹ دیے، اتنا اچھا ان کو بیہیویئر کر کے دیا، یٹ اگین وہی حرکتیں وہ بھی کرتے ہیں. اور انفارچونیٹلی ہمیں پہ اسٹرکٹ ہونا پڑتا ہے. کیوں؟ کیونکہ پاکستان ہے، سسٹم چلتا ہی نہیں ہے یہاں پہ وداؤٹ گیونگ اے اسٹرکٹ آرڈرز. تو جتنا مرضی میں بول لوں، جتنا مرضی میں کر لوں، میں اپنے آپ کو ٹھیک کر رہا ہوں. میں اپنی کمپنی کو ٹھیک کرتا ہوں، میں اپنے امپلائیز کو بولتا ہوں کہ آپ لوگوں نے صحیح رہنا ہے، اپنے اسٹوڈنٹس کو کوشش کرتا ہوں کہ وہ ٹھیک رہیں. اسی طرح آپ اپنا ایک کلچر ڈیولپ کریں. جو بھی دیکھ رہا ہے آپ اپنے پیرنٹس کو یا آپ اپنے بچوں کو یہ چیزیں سکھائیں. آئی ایم شیور سکھاتے ہیں بٹ اکاؤنٹیبلٹی رکھیں. ورنہ بچوں کے ساتھ بھی جو آج کل پیرنٹس کر رہے ہیں، مطلب ہر چیز کا بیلنس اڑا ہوا ہے. سیکنڈ بات آتے ہیں، بہت لمبی بات ہو گئی تھی اکنامک کے بارے میں، کیونکہ آئی جسٹ وینٹ انٹو دا فلو. اکنامکس کے تھرو بہت چیزیں جڑ جاتی ہیں جو آپ کے ملک کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں. آئی ایم ای کے بارے میں بات کرتے ہیں. آئی ایم ای کی پروگرس ٹائم لائن میں نے ابھی پچھلے ولاگ میں ڈسکس کی تھی. آئی ایم ای کے اس ولاگ میں نے ایک بات کی تھی کہ ٹریننگس، سرین ایئر لائن ٹریننگز یا پھر کسی بھی ایئر لائن کی ٹریننگ کتنی امپورٹنٹ ہے. دیکھیں ٹریننگ کی وجہ سے آپ کو ایکسپوجر آئے گا، ایکسپوجر کی وجہ سے آپ کو سراؤنڈنگ کے بارے میں پتہ چلتا ہے. جب آپ ارد گرد چیزیں دیکھتے ہیں، اچھا یہ اس طرح ہو رہا ہے، یہ اس طرح ہو رہا ہے، یہ اس طرح ہو رہا ہے، دین یو لرن. آپ جب ایک انڈسٹری کے اندر جاب کرنے جاتے ہیں، آپ کے پاس ایک ٹیم ہوتی ہے جس کے ساتھ آپ کمیونیکیٹ کرتے ہیں. اب آپ کو ریزسٹنس اس سے بھی آ سکتی ہے، باس سے بھی آ سکتی ہے. آپ کے ساتھ آپ ایک جب ٹیم کے ساتھ کام کرتے ہیں، جب اپنے آئی ایم شیور یونیورسٹیز کے اندر گروپ پروجیکٹس کیے ہوں گے، اور گروپ پروجیکٹس کا مقصد کیا ہوتا ہے کبھی آپ نے سوچا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ تاکہ آپ ٹیم بن کے چل سکیں. ٹیم بن کے اگر آپ ایک پوائنٹ پہ، اگر اس کے کوئی اور پوائنٹ ہے، اس کے کوئی اور پوائنٹ ہے، تو آپ سارے مشورہ کریں اور ایک پوائنٹ پہ آ کے بیٹھے. یہ چیز جب آپ ایک پریکٹیکل لائف میں جا کے سیکھتے ہیں، جس کو ہم ٹریننگز کہتے ہیں، جو ہم نے اسٹوڈنٹس کے لیے کھولی ہے، دیٹ الاؤز یو ٹو لرن ہاؤ ٹو کوپ اپ ان دی انڈسٹری اینڈ ہاؤ ٹو گرو. یہیں پہ ڈفرینس کریٹ ہوتا ہے کہ کون ترقی کر رہا ہے اور کون ترقی نہیں کر رہا. جس نے اپنا بیہیویئر ریزیلینٹ رکھا، جو ایک ضدی ہے، نہیں بات سن رہا، یہ ہے، وہ وہیں کا وہیں رہ گیا. جس نے اپنا بیہیویئر کو ایک اچھا طریقے سے گرو کیا، اپنی ایجوکیشن ہر چیز کو بیلنس میں کیا، ٹائم مینجمنٹ، یہ then we grow and then you become from a junior technician to a technician, then senior technician, engineer, senior engineer, and finally the certified chief engineer. یہ میں نے آپ سے 2-3 باتیں کرنی تھی. اور ایک آخری بات، خدا کا نام ہے، سب سے بنتی ہے پاکستان کے بارے میں خیال کریں اور اپنا اس ملک کو سرو کرنے کا ٹھانے کچھ. تھینک یو.